बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 25 जुलाई 2018 को जब पाकिस्तान में इलेक्शन हुआ और आरटीएस बिठाकर जिस तरह इमरान खान की हुकूमत हमारे पर मुसल्लत की गई, तो इस धांधली के खिलाफ सबसे पहले जिन साफियों ने आवाज उठाई उनमें से एक साफी के साथ हम मौजूद हैं जिन्होंने सोशल मीडिया पर सबसे पहले आवाज उठाई और उस वक्त आवाज उठाई जब कोई तसव्वुर भी नहीं कर सकता था इमरान खान और पाकिस्तान की स्टैब्लिशमेंट के खिलाफ बात करने को। आइए आपकी मुलाकात कराते हैं पाकिस्तान के मशहूर साफी सैयद इमरान शफकत साहब के साथ। अस्सलाम वालेकुम इमरान भाई, आपकी बहुत मेहरबानी, आपने टाइम दिया। सबसे पहले तो ये बताएं कि आप भी इमरान खान की सियासत के बड़ी देर से नाकद रहे हैं और आपको भी उनके इंतकाम का निशाना बनना पड़ा और आपकी भी घर में चार दीवारी को के तकद्दस को पामाल कर आपको भी उठाया गया उस दौर में। ये बेसिकली इमरान खान प्रोजेक्ट है क्या? पहले ये बताएं, आवाज जा रही होगी? जा रही माइक तो बगैर जा रही हुई। अच्छा ठीक। अच्छा, जो आपका सवाल प्रोजेक्ट इमरान खान क्या था, वो बड़ा सादा सा इसका जवाब है कि वो जो पाकिस्तान के अंदर अपना तसल्लुत कायम रखना चाहते हैं, जो कुव्वतें, वो कुव्वतें पाकिस्तान की दो पॉलिटिकल पार्टियों से तंग थी, क्योंकि वो जिस तरह सफर जा रहा था खासकर मिसाक जमहूरियत के बाद, तो वो सफर वो था जिसमें अल्टीमेटली आखिर कार जिसको कहते हैं कि ट्रू डेमोक्रेसी पाकिस्तान में आनी थी। कोई 20-30 साल अगर सफर 2-3 और इलेक्शन हो जाते इस तरह के, क्योंकि कहते हैं कि जो इंटरनेशनल जो बड़े बड़े इदारे हैं, यूनिवर्सिटीज हैं जहां पे पॉलिटिकल साइंस पढ़ाई जाती है, वो कहते हैं कि जी दो इंतखाबात अगर उनमें जिसको कहते हैं ना ट्रांसफर ऑफ पावर, वो हो जाए दो इंतखाबात में, तो उस सोसाइटी के अंदर जमहूरियत जड़ पकड़ जाती है। लेकिन पाकिस्तान में अभी तक शायद एक भी इस तरह का इलेक्शन नहीं हो सका। तो वो उन लोगों को ये एहसास था कि हमें ये वाले काम करने हैं, इसलिए उन्होंने कहा था हमें कोई तीसरी कुव्वत को शामिल नहीं करना, ये है वो है। तो जिनको अपना रोल जो है वो सिमटता नजर आ रहा था, उन्होंने ये वाला मनसूबा बनाया था और वो मनसूबा जो है वो चला, जितना भी चला वो आपके सामने है। तो उसमें वो जो प्रोजेक्ट था उसमें एक खास पार्टी इकट्ठी की गई, बनाई गई, वरना तो इमरान खान साहब जो थे वो यहीं पर खाक छाना फिरा करते थे, यहीं पे वो 96 से ऑनवर्ड जिदोजहद कर रहे थे। एकदम से अक्टूबर 2011 था ना चौधरी साहब, एकदम से वो जलसा होता है और पता चलता है ये क्या हो गया। वो सारी चीजें जो हैं वो उसके पीछे फिर वो खबरें भी आना शुरू हुई कि ये प्रोजेक्ट लॉन्च किस तरह हुआ था। वो जो उस प्रोजेक्ट को लॉन्च करने वाले थे, फिर उन्होंने आके बाहर लोगों को, हम जैसे लोगों को बताना शुरू किया कि वो कौन सा मैस था, वहां पर कौन सी मीटिंग हुई थी, जनरल कियानी को क्या कहा गया, सवाल करने वालों ने क्या सवाल किए। तो ये सारा कुछ जो था वो उन लोगों का था जो पाकिस्तान में डेमोक्रेसी के दुश्मन है और उन्होंने ये ड्रामा रचाया था जो कामयाब नहीं हो सका और खुद ही उनको समेटनी पड़ी चीजें। अभी तो मेरा से सिमट ही रही है अभी तक। तो जाहिर है कि आपने ये सारा कुछ 2008-9 से ऑनवर्ड शुरू किया था। देखें कि जनरल परवेज मुशर्रफ साहब फरमाया करते थे कि इन दोनों का तो पाकिस्तान की सियासत में अब कोई जगह ही नहीं बची। ये अब पाकिस्तान की सियासत में जो है वो मतलब रिजेक्टेड एलिमेंट्स, नवाज शरीफ और बेनजीर भुट्टो, तो वो उन दोनों ने मिलकर उनको निकाल दी। तो वो सिंबॉलिकली है कि वो परवेज मुशर्रफ को नहीं निकाला गया था, वो उनको लगा कि हमारा सारा का सारा जो करैक्टर है, रोल है, जो दस्तरस है, जो वसाइल के ऊपर, जो रियासत के ऊपर जो उनकी जो ग्रिप है, वो खत्म हो गई। अच्छा, लेकिन आपने ये जो 2018 में जब ये सोशल मीडिया पे आवाज शुरू की, उस वक्त तो बहुत मुश्किल काम था कि इमरान खान प्रोजेक्ट के खिलाफ बात भी करनी, और बहुत दिलेरी का मैं समझता हूँ काम था। लेकिन एक चीज हम देखते हैं कि ताकत और जहालत किसी दलील को नहीं मानते। आपने दोनों के साथ पंगा लिया, आपने ताकतवरों के खिलाफ भी आवाज उठाई, आपने वो जो एक यूथिया मजूजल कौम है जिनको रजी दादा साहब भाई हमारे कहते हैं कि वो अकीदे की हद तक चले गए इमरान खान तक, वो उनको मैं जाहिल कहता हूं। तो इसलिए ताकत और जाहिलियत तो दलील को मानते नहीं। आपने
ایک راستہ اتنا خطرناک کیوں یوز؟ نہیں، وہ ہماری ٹریننگ اس طرح کی ہے، شروع سے یہی کام کر رہے ہیں. مجھے تو کوئی نہیں لگا کہ ہم نے کوئی بہت بڑا مارکا سر انجام دیا ہے. ہم پہلے جب رپورٹنگ کرتے تھے تب سے کر رہے ہیں. ہمارے جو اساتذہ کرام ہیں جن سے ہم نے کام سیکھے ہیں، ان میں ایک رفیق غوری صاحب تھے. انہوں نے ہمیں یہ سمجھایا کہ یہ کیا ہوتی ہے چیزیں، ڈیموکریسی کیا ہوتی ہے. سعید چوئی صاحب آپ جانتے ہیں ان کو، ان سے ہم نے، وہ بھی ہمیں یہ سکھانے والے یہ چیزیں. تو وہ خود بھی یہ کام، ہم نے ان کو کام یہ والے کرتے دیکھے. مطلب ہمارے وہ جو جن کو ہم فالو کرتے ہیں، یا جو ہمارے جرنلزم میں جو جن کو ہم اساتذہ کہتے ہیں، انہوں نے کوڑے کھائے ہیں، مقدمے، جیلیں. یہ نئی چیز نہیں تھی کوئی. نہیں، لیکن پھر بھی کام خطرناک تھا کیونکہ یہ کام جرنلزم ہے ہی کام خطرناک. نہیں، لیکن جو صحافی اس وقت پروجیکٹ عمران خان کا حصہ تھے، وہ انہوں نے پیسے بھی کمائے، وہ ان کو ریسکیو کر کے باہر بھی بھیجا گیا اثاثہ سمجھ کے. تو آپ لوگوں کے لیے نوکریوں سے بھی نکالا گیا، آپ کے اوپر رستے بھی تنگ کیے گئے، آپ کے گھر کے اوپر بھی ریٹیں کی گئیں. تو یہ بڑا مشکل نہیں، وہ تو اب دیکھیں نا کہ اگر ہے یعنی پیمانہ، تو پھر تو عمران ریاض بھی پکڑے گئے، وہ بھی غائب ہوئے، ریٹیں بھی ہوئی، سارا کچھ ہوا. تو میرا خیال ہے کہ یہ ہر بندے کو جو ٹھیک لگ رہا ہوتا ہے وہ کام کر رہا ہوتا ہے. یہ وقت نے بتانا ہوتا ہے، تاریخ نے بتانا ہوتا ہے کہ کیا صحیح تھا کیا غلط تھا. یہ ہم جس لمحے میں زندہ ہوتے ہیں وہاں پر ہر بندے کی خواہش ہی ہوتی ہے کہ، یا اس کو لگ رہا ہوتا ہے کہ وہ ٹھیک کر رہا ہے. گھنٹی بجتی ہے ایک چھوٹی سی اندر بندے کے، کچھ لوگ سنتے ہیں کچھ لوگ نہیں سنتے، اور پتہ نہیں کس کی گھنٹی کس بات پہ بجتی ہے، یہ بھی کوئی پتہ نہیں. اور اب جو الیکشن ہونے جا رہا ہے 8 فروری کو، بظاہر تو الیکشن کمپین شروع نہیں ہوئی، لیکن پھر بھی آپ پاکستان کا سیاسی نقشہ مستقبل میں کیا دیکھ رہے ہیں؟ کوئی اچھا نہیں لگ رہا. کچھ پاکستان میں اس وقت بہت سی جو قوتیں ہیں، وہ سیاسی بھی ہیں غیر سیاسی بھی ہیں، وہ ان کو نہیں لگتا کہ الیکشن ہونی چاہیے. لیکن یہ اب اس کے علاوہ کوئی راستہ نہیں ہے. الیکشن تو کروانے پڑیں گے. پاکستان میں دستور ہے، آئین ہے، چل رہا ہے، قانون چل رہا ہے، ایک سیاسی عمل چل رہا ہے. آپ کو دیکھ کے لگ رہا ہوگا کہ جو سیاسی قوتیں ہیں وہ بھی بڑی نیند دلی کے ساتھ یہ اس وقت کام کر رہی ہیں، یعنی انتخابی مہم چلا رہی ہیں. بلاول صاحب نے ذرا تھوڑا سا جوش دکھایا تھا، وہ بھی تھوڑے سے سلو ہو گئے ہیں. آہستہ آہستہ، یعنی ایک ہوتا ہے نا کہ جس طرح آپ کو لگتا ہے کہ شاید ہو ہی جائیں، وہ والا سین لگ رہا ہے. تو اصل میں کام گڑبڑ جو ہو چکا ہے وہ پاکستان کے اندر، وہ یہ ہے کہ جو لوگ غلط کرتے ہیں ان کو پتا کہ ہم غلط کرتے ہیں، وہ اپنی غلطیاں ٹھیک کرنے کے اوپر رضامند نہیں ہیں، نہ وہ ذہنی طور پر تیار ہیں. وہ کہتے ہیں کہ ہم تو ٹھیک ہیں، باقی سارے غلط ہیں. تو ہر جو بھی پاکستان کی پالیٹکس کا، اسٹیٹ کا جو بھی کریکٹر ہے، غلطیاں سب میں ہیں، سیاسی جماعتوں میں بھی ہیں، غیر سیاسی قوتوں میں بھی ہیں. تو سب کو کسی نہ کسی جگہ کے اوپر یہ بیٹھ کے کوئی نہ کوئی اس کا حل نکالنا پڑے گا. ادروائز جس طرح پاکستان کو چلانے کی کوشش کی جا رہی ہے، میرا نہیں خیال چل رہا ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان کے طاقتور حلقے پھر ایک اور تجربہ کرنے جا رہے ہیں، اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر یہ سیاسی لوگ اس کو نہیں سنبھالیں گے تو پھر آگے جا کے مستقبل پاکستان کا کیا ہوگا؟ بڑے پر امید ہے کہ اچھا ہوگا، اور وہ ہر دفعہ ہی پر امید ہوتے ہیں کہ یہ اچھا ہوگا. تو اچھا تو کرنے کے لیے آپ کو اچھا کام کرنا پڑتا ہے. اور یہ میں اس کی مثال دوں آپ کو. نواز شریف صاحب نے نہ چاہتے ہوئے بھی عدالت کا فیصلہ تھا، پرویز مشرف صاحب کو سنگل آؤٹ کیا اور ان کے خلاف جو ہے وہ آرٹیکل 6 لگا دیا. لیکن جو ان کے جو ساتھی تھے جنہوں نے یہ سب کچھ کیا تھا، وہ نواز شریف صاحب کی پارٹی میں تھے. تو یہ کام انہوں نے غلط کیا تھا. عدالت کا حکم تھا لیکن انویسٹیگیشن انہوں نے کرنی تھی. وہ اکیلے تو کچھ نہیں کر سکتے تھے. ان کے ساتھ کتنے کور کمانڈر تھے، ان کے ساتھ کتنے سیاسی لوگ تھے. زاہد حامد صاحب ان کی پارٹی کے آدمی تھے، اس وقت کے وزیر قانون تھے. وہ ایمرجنسی پلس والا جو آرڈر تھا وہ ڈرافٹ انہوں نے کیا تھا. تو وہ آپ کے ساتھ آ کے مل کے تو اچھے ہو گئے. یہ جو ہے نا پیٹی برا، یہ اس سے ہمیں نکلنا پڑے گا. اب ہمیں عمران خان صاحب، پروجیکٹ عمران خان برا لگتا ہے، لیکن جنہوں نے وہ پروجیکٹ بنایا تھا وہ جنرل کیانی تھے، جنرل پاشا صاحب تھے. پھر جنہوں نے اس کو پروان چڑھایا وہ رئیس شریف صاحب کے دور میں تھوڑا سا رکا، لیکن انہوں نے اپنی فنکاریاں دکھائیں. باجوہ صاحب ہیں،
फैज हमीद साहब हैं, उनको पकड़ लें, कोई नहीं पकड़ने देगा, तो ठीक क्या होना। तो फिर आप पाकिस्तान के मुस्तकबिल में फिर क्या देख रहे हैं सियासी जमातों का किरदार? अब अगले इलेक्शन जो अगर हो भी गए तो आपको क्या लगता है कौन आएगा? इस वक्त क्या हालात लगते हैं? देखें, तहरीक इंसाफ तो 9 मई करके इस तरह की फंसी है कि उसके खिलाफ रियासत ने तो जो बंदोबस्त किया हुआ है वो होना ही है, वो फितरी बात है। फितरी बात मैं इसलिए कह रहा हूं, मैं इसको जस्टिफाइड नहीं कर रहा। अगर इसकी कोई जस्टिफिकेशन है तो पहले फिर आपको, जो मैं बार बार कहता हूं कि जहां से बुराई शुरू हुई थी वहां से आगाज करना पड़ेगा। फिर आपके जो इकदामात है उनमें जो अगर इखलास है वो साबित तब होता कि जी हमारे बंदे तो ठीक हैं, आप लोग गलत हैं। तो ये शायद लोगों ने बात इस तरह से माननी नहीं है, लेकिन जाहिर है कि पाकिस्तान में ये तजर्बा होते रहते हैं, ये तजर्बे जबरदस्ती थोड़ी सी करा के तो टाइम निकालने की कोशिश करते हैं। इस तरह ये मसाइल का हल नहीं है। लेकिन अगली हुकूमत आपको किसकी नजर आ रही है? जिसकी भी आएगी टेंशन में रहेगी, अनटिल अनलेस के आप अपनी गलतियों का एतराफ करके जो ठीक काम है वो उसका आगाज ना कर दें। एक काम कर लें जो ठीक काम है कि यार ना पकड़ें, ना सजाएं दें। ट्रूथ एंड रिकंसिलिएशन कमीशन है ना, आए लोग इतराफ करें और बड़ा हौसला सियासतदान कर लें। सबको दावतनामे भेजें, जो जो गलतियां की हैं मान लें, यार ये हमने गलतियां की हुई। आप ग्रैंड डायलॉग की बात कर रहे हैं? ग्रैंड डायलॉग नहीं, मैं ट्रूथ एंड रिकंसिलिएशन कमीशन की बात कर रहा हूँ। आए और माफिया मांग ले और कहें आगे से गलती नहीं करेंगे यार। तो वो एस्टेब्लिशमेंट वाले तो मुझे नहीं लगता गलती मानेंगे। तो फिर ऐसे ही चलेगा, फिर ऐसे ही चलेगा मुल्क का। जिस तरह आपने 75 साल में कोई फर्क देखा है पाकिस्तान में? कोई बेहतरी की तरफ जाते देखा? नहीं, मैंने तो नहीं देखा। तो फिर हमारे बच्चे भी नहीं देखेंगे, क्योंकि हमने तो नौजवानी में ये देखा कि मुल्क बदल रहा है, बदल रहा है, बदल रहा है। हमें 30 साल हो गए, अब हमारी सर बड़ी स्पीड कम है, ठीक होने की स्पीड बहुत कम है, ना होने के बराबर। पंजाबी जी कहते हैं जूं दी टोर ते चल रहा है पाकिस्तान। तो इसका मतलब है कि हम अगले इलेक्शन के बाद ही पाकिस्तान में अंधेरा ही देख रहे हैं। नहीं, वो पता नहीं अंधेरा होगा क्या होगा, वो वक्ती पाकिस्तान में तो होता है। दुनिया में थोड़े से इधर उधर कुछ हिलजुल होती है, डॉलर आ जाते हैं, हमारी दुकान चल जाती है। पाकिस्तान की अपनी जो आप माशाल्लाह कारोबार करते हैं, मुझे बताएं कि पाकिस्तान का अपना क्या है? ये जो कुछ आपने पहना है ये इसमें पाकिस्तान का अपना क्या है? बिल्कुल सही कहते हैं। कोई चीज ही नहीं बनाते हैं। उधरों पैसे आए, इधरों आए, इधरों फड़ ले, उधरों आए, इधरों फड़ ले, कभी ओदा काम करता, कभी ओदा काम करता। तो 24-25 करोड़ जहाँ पे लोग बसते हो, वो इस तरह वो ना मार्शे चलते हैं, कायम नहीं रह पाते, ना रियासतें चलती हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये ताकतवर लोग जब तक ठीक नहीं होंगे तब तक नीचे सिस्टम रूलिंग एलीट है पाकिस्तान में, और उसके सारे पार्ट है। और रूलिंग एलीट जो है वो, उसमें जो एलीट ऑफ द एलीट है वो पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट है। उसके साथ शराकत इक़्तिदार होती है, मौज मस्ती है, कभी उसकी बारी, कभी उसकी बारी, अगली बारी होती है। तो इसका मतलब है कि हम ऐसे ही ऐसे इंशाल्लाह। अच्छा, फिर आप ये इस पूरे हालात में ये तो बात हो गई कि मुल्क ताकतवरों के हाथ में। अब इस सारे ही ताकतवर हैं वैसे, इनमें से कुछ ज्यादा ताकतवर हैं। अच्छा, आप नवाज शरीफ साहब के खिलाफ कोई केस कर सकते हैं? नहीं, मैं तो नहीं कर सकता, लेकिन उनके खिलाफ केसेस तो रियासत ने बनाए ना। हाँ, रियासत ने बनाए ना। हाँ। यहाँ पर अच्छा, मैं आपको एक और मिसाल दूं। ये डीआईजी साहब, डीआईजी का हम कुछ कर सकते हैं? नहीं कर सकते। वो मियां अमर ने कर लिया डीआईजी। हाँ, कर लिया, वो जो डॉक्टर अस्पताल में वाकया। हाँ, ठीक है ना। तो ये हर जो ताकतवर है पाकिस्तान में, उससे बड़ा भी कोई ताकतवर है। तो ये जंगल का कानून है, ये चल रहा है, इसी तरह चलता रहेगा। अच्छा, फिर अब इमरान खान का आप सियासी मुस्तकबिल क्या देखते हैं? इमरान खान का सियासी मुस्तकबिल तारीखी लग रहा है फिलहाल तो। अभी जेल में ही रहेंगे और कोई इनकलाब नहीं ना ला सके, कोई इनकलाब नहीं आया। आप अगर मैं कहूं कि इमरान खान की शख्सियत को डिफाइन करें एज ए सियासतदान या ऐसे पाकिस्तान के, तो आप क्या कहेंगे? देखें, वो हमने क्या करनी है और वो खुद कर गए हैं, वो सारी बातें खुद कर गए हैं। वो कहते हैं मैं सियासतदान नहीं हूं, सियासतदान नहीं है। वो कहते हैं मैं यू टर्न लेता हूँ, वो लेते हैं यू टर्न। अब उनको तो क्या डिस्कस करें। अच्छा, एक सवाल आपके से और आखिरी करते हैं कि ये जो जितने भी पाकिस्तान की सियासी लॉट है, ये उम्र के हिस्से में पहुंच चुके हैं कि ये मुझे लगता है कि इनका आखिरी इलेक्शन है, क्योंकि 70, 72, 73 साल की उम्र में सब हो गए हैं।
اب آگے جو پاکستان کا مستقبل ہے نا وہ دو پھر سیاسی گھرانوں کے آگے آ کے رک گیا ہے. ایک طرف بلاول بھٹو ہیں اور ایک طرف کیا نام مریم نواز. آپ ان دونوں میں یہ گٹس دیکھتے ہیں کہ آنے والے 4-5 سال بعد وہ پاکستان کی سیاست میں کوئی رول ادا کرنے کے قابل ہے کہ صرف وہ بڑے باپ کے بیٹے ہیں, اس گھر میں پیدا ہو گئے ہیں, اس وجہ سے وہ کوئی رول کریں گے؟ کوئی اچھا ایمانداری کی بات پوچھی نا آپ نے, تو میں ایمانداری کی بات بتاتا ہوں. پاکستان کی کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی اس وقت اس کے پاس کوئی پروگرام نہیں ہے, نہ ان کو مجھے لگتا ہے کہ پاکستان کے مسائل کا ادراک ہے, نہ ان کے اندر کوئی اتنا حوصلہ ہے, نہ اتنی کوئی جرت ہے کہ وہ کھڑے ہو کے جو مسائل ہیں ان کا ذکر ہی کر سکیں. نواز شریف صاحب کہتے تھے نا کہ وہ مجھے کیوں نکالا, ہوں کیوں نہیں کہتے, کیونکہ وہ واپس آ رہے ہیں. تو پاکستان کے جو اصل مسائل ہیں وہ ہے کہ پاکستان کے عوام کو ان کا حق دے دیں. لوگ ملک چلا رہے ہیں نا اپنی مرضی میں نا, تو اصل مسائل کا جو ہے نا وہ ادراک تو ضرور ہوگا, لیکن وہ وایا بٹھنڈا ہے, اس کا حل نکالنا چاہتے ہیں, وہ نکلنا نہیں. لیکن دونوں سیاسی بڑی جماعتیں جو ہیں پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نواز, وہ تو کلیم یہی کرتی ہیں کہ مسائل کا حل ہمارے پاس ہے. حسن میاں صاحب وہ کہتے ہیں موٹرے بنا دیں گے, مسائل کا حل نکلے. اچھا بیسیکلی مسائل ہم یہ ہاسپٹل بنا دیں گے 2-3 مسائل کا حل نکلے گا, نہیں یہ مسئلہ ہی نہیں ہے. پاکستان کا مسئلہ یہ ہے کہ چھیتا میدا جو ہے پاکستان کا, اس کا پاکستان کے ساتھ تعلق ختم کر دیا گیا. صرف اتنا ہی تعلق ہے کہ وہ پاکستان میں رہتا ہے, نہ وہ اسٹیٹ کو اون کرتے ہیں نہ اسٹیٹ ان کو اون کرتی. ریاست جو ہے وہ لیڈ کیپچر ہو چکا ہے ریاست کا. سخت گلاں کراتی ہیں, روٹی کھائی ہم. بہت بہت مہربانی عمران بھائی. آپ نے دیکھا یہ عمران صدیق آپ کی بے باک گفتگو. آپ سے ملتے ہیں پھر کسی اور شخصیت کے ساتھ. خدا حافظ.